सज़ाएं हुई वो ज़ाहिर है आज हमारे सियासी माहौल का एक हिस्सा हैं, उन पर गुफ्तगू हो रही है। और बहुत बड़ी यलगार जो है वो हुकूमत की जानिब से हुई है इस फैसले को बुनियाद बनाकर। ये यलगार सच पर हुई है, ये यलगार शराफत पर हुई है। और मैं आज आपके सामने पेश हुआ हूं ताकि आपके सामने रखूं कि ये फैसला है क्या। ये मेरे हाथ में है ये फैसला। इससे पहले एक सुप्रीम कोर्ट का फैसला है जस्टिस फाइज ईसा का लिखा हुआ, जिसमें इन पैसों का जिक्र है। तो इनका अहाता हम कर लेते हैं ताकि बात जो है वो चमगोई तक ना रहे, जो हकीकत है वो हमारे सामने आ जाए। आज एक और अच्छी चीज हुई है, अहमद नूरानी साहब का वीलॉग जो है उसमें उन्होंने बरतानिया के हाई कोर्ट की एक जजमेंट का हवाला दिया है। वो जजमेंट भी मुयस्सर है, मैंने अपने एक्स अकाउंट पे आज वो लगा भी दी है। जो दोस्त पढ़ना चाहें उस जजमेंट को पढ़ें, खास तौर से उसके पैराग्राफ 45 और 84 को। देखिए वाकयात क्या है, हकीकत पहले भी वाजे थी, मजीद आप देखेंगे हर रोज खुलकर सामने आएगी। मलिक रियाज खानदान की कुछ रकम 9 अकाउंट बरतानिया में फ्रीज किए जाते हैं। नेशनल क्राइम एजेंसी उन अकाउंट्स को फ्रीज करती है इसलिए कि उन अकाउंट्स में उन्हें गैर मामूली कटौती आना जाना नजर आता है। पैसे आ रहे हैं, पैसे निकल रहे हैं, वो देखना चाहती हैं कि ये क्या हो रहा है इन अकाउंट्स में। एक उनमें से जो ट्रांजैक्शन है जो शक की नजर से देखी गई वहां बरतानिया में, वो 50 मिलियन पाउंड की खरीद थी जो अली मलिक साहब ने की हसन नवाज साहब से 1 हाइट पार्क कॉर्नर। इसके अलावा भी हैं दीगर भी वहां पे हुई ट्रांजैक्शंस। तो इस सब के तनाजुर में उन्होंने इन अकाउंट्स को देखना शुरू किया। इसी दौरान उनके सामने जो हमारे पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट का फैसला है मलीर की जमीन के हवाले से, जहां का यह कहा गया कि 16,000 एकड़ जमीन कराची के वस्त में दे दी गई बगैर किसी कीमत के, और सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि यह सरकार की जमीन थी, मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी की जमीन थी। इस जमीन की कीमत जो है वो कम से कम 460 अरब रुपए बनती है जो हुकूमत सिंध ने मुफ्त दे दी थी। उस फैसले को भी वहां की नेशनल क्राइम एजेंसी ने सामने रखा। आप जब बरतानिया हाई कोर्ट की जजमेंट पढ़ेंगे तो आप हैरान हो जाएंगे कि कितनी ताकीद से और कितनी बारीक बीनी से उन्होंने हमारे फैसले को पढ़ा सुप्रीम कोर्ट के, और कहा कि इस फैसले की रूह से यह नजर आता है कि इसी दौरान एक बहुत बड़ा पाकिस्तान में वाकया हुआ जिसका सुप्रीम कोर्ट ने जायजा लिया। 460 अरब रुपए तखमीना लगाया, और जो पैसे बरतानिया में आए हैं हमें इनमें कोई रब्त नजर आता है कि शायद ये वही पैसा हो जिसकी खोज पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट लगा रही है, या जो रकम वहां वो समझते हैं वाजिबुल अदा है, शायद इस रकम का उस रकम से कोई ताल्लुक है। इतनी बात उन्होंने की। ये उन्होंने नहीं कहा कि बरतानिया की सरजमीन पे कोई जुर्म हुआ है, ये पैसा प्रोसीड्स ऑफ क्राइम है कि किसी जुर्म के जरिए हासिल किया गया है। उन्होंने कहा कि चूंकि इस फैसले के बाद हम ये समझते हैं कि यहां कुछ शक की गुंजाइश है, हम नहीं चाहते कि ये खानदान बरतानिया में रहे और इसका पैसा बरतानिया में रहे, लिहाजा ये खुद भी चले जाएं। वीजे उन्होंने कैंसिल किए उनके, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को बुनियाद बनाकर, और ये कहा कि ये पैसा जो लेकर आए हैं यहां बरतानिया में ये भी ले जाए। अब इस हवाले से मलिक रियाज खानदान ने अपीलें की, और ये जो जजमेंट है जिसका हवाला अहमद नूरानी साहब ने दिया है वो उनकी वीजा कैंसिलेशन के खिलाफ अपील की जजमेंट है जो इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट में गई, और वहां उस जजमेंट में उन्होंने इन तमाम वाकयात का जायजा लिया हाई कोर्ट ने इंग्लैंड एंड वेल्स के। तो वहां उन्होंने यही कहा कि ये आप की अपील हम मुस्तरद करते हैं, आप बरतानिया छोड़ दीजिए। और उसकी तनाजुर में इस पैसे का तस्फिया होता है, क्योंकि ये पैसा अकाउंटों में था, कोई जुर्म साबित नहीं था बरतानिया में, बरतानिया से बाहर भी कोई जुर्म साबित नहीं था। उन्होंने सिर्फ ये कहा कि चूंकि आपको हम अब शक की नजर से देख रहे हैं पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, इसलिए हमें यह साबित नहीं करना कि यह पैसा किसी जुर्म के नतीजे में बरतानिया आया है या कोई और इसमें खराबी है। हम सिर्फ आपको ये कह रहे हैं कि यहां से आप चले जाइए। पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट के बाद हम ये समझते हैं कि आपको इस मुल्क में नहीं रहना चाहिए, आप यहां से चले जाइए। तो एक मायदा होता है मलिक रियाज खानदान, अली मलिक साहब और नेशनल क्राइम एजेंसी के दरमियान। उस मायदे की भी जो चीदा बातें हैं वो इस इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट के फैसले में आ गई हैं। ये पहली बार वो मायदा अब हमारे सामने आया है, अगरचे पूरा मायदा सामने नहीं आया, लेकिन उसकी जो अहम शिकें हैं वो उन्होंने उनका जिक्र इस फैसले में कर दिया है पैराग्राफ 45 और 84 में।
انگلینڈ اینڈ ویلز ہائی کورٹ کہتی ہے کہ یہ ایک بائیلیٹرل معاہدہ ہے، یعنی کہ دو فریقین کے درمیان معاہدہ ہے، ایک طرف علی ملک صاحب ہیں، دوسری جانب نیشنل کرائم ایجنسی ہے، اس میں حکومت پاکستان کا کوئی عمل دخل نہیں ہے، یہ دو فریقین کا معاہدہ ہے۔ اس معاہدے میں یہ لکھا ہوا ہے کہ جو رقوم وہاں فریز کی گئی ہیں، جو اکاؤنٹ وہاں فریز کیے گئے ہیں، ان کو ڈی فریز کیا جائے گا، اور وہ رقم جو ان اکاؤنٹس میں موجود ہے اس کو پاکستان میں سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں منتقل کیا جائے گا، جو اکاؤنٹ کھولا گیا ہے بحریہ ٹاؤن کی طرف سے واجب الادا 460 بلین روپے کی ادائیگی کے لیے، اور یہ ادائیگی ہونی ہے ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو۔ لہٰذا اس فیصلے میں اس معاہدے میں یہ لکھ دیا گیا، اور فیصلے میں اس کا ذکر ہے کہ یہ رقم ہم ریلیز اس لیے کر رہے ہیں کہ آپ اس کو لے کر جائیں گے پاکستان سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں ڈالنے کے لیے، وہاں ڈالیں گے آپ، اور براہ راست یہی ہوتا ہے۔ پھر 6 نومبر 2019 کو یہ معاہدہ ہوتا ہے علی ملک اور نیشنل کرائم ایجنسی کے درمیان۔ اسی دن 6 نومبر کو نیشنل کرائم ایجنسی ایک پریس ریلیز جاری کرتی ہے، اور اس پریس ریلیز کا بہت چرچا اس ججمنٹ میں بھی ہوا جو رانا ناصر جاوید صاحب نے دی، اور پہلے بھی ہوتا رہا ہے۔ اس پریس ریلیز میں نیشنل کرائم ایجنسی برطانیہ کی کہتی ہے that money will be returned to the state of پاکستان۔ اب یہ جو الفاظ ہیں اسٹیٹ آف پاکستان، ان کو لے کر ایک مفروضہ گھڑا گیا کہ یہ پیسہ تو خزانے میں آنا تھا، یہ اس اکاؤنٹ میں کیسے چلا گیا؟ شاید اس وقت کی حکومت نے، عمران خان صاحب نے کچھ ایسا کیا کہ اس کے نتیجے میں یہ پیسہ خزانے میں آنے کی بجائے سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں چلا گیا، جہاں بحریہ ٹاؤن نے ادائیگی کرنی تھی ملیر کی زمین کی۔ یہ بالکل غلط مفروضہ تھا، اور آج یہ بالکل عیاں ہو گیا ہے کہ یہ ایک جھوٹ پر مبنی مفروضہ تھا۔ معاہدہ ہی یہ تھا کہ یہ پیسہ براہ راست برطانیہ سے سپریم کورٹ کے اس اکاؤنٹ میں آئے گا جو کھولا گیا ہے ملیر کے پیسوں کی ادائیگی کے لیے، اور یہی ہوتا ہے۔ 6 نومبر 2019 اہم ڈیٹ ہے، اسی دن وہ پریس ریلیز ہے، اسی دن یہ معاہدہ ہے۔ کابینہ کے سامنے 3 دسمبر 2019 کو معاملہ آتا ہے۔ کابینہ کے سامنے جو معاملہ آتا ہے وہ صرف اتنا ہے کہ جو یہ معاہدہ علی ملک اور نیشنل کرائم ایجنسی کا ہوا ہے، نیشنل کرائم ایجنسی کی یہ استدعا ہے کہ اس کو خفیہ رکھا جائے۔ ان کا ٹھیک ہے، ہم خفیہ رکھ لیتے ہیں، ہمارا کوئی اس سے لینا دینا نہیں۔ اس 3 دسمبر کی کابینہ کی میٹنگ سے پہلے 29 نومبر کو 100 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آ چکے تھے، یعنی کہ 6 نومبر کے فیصلے پر عمل درآمد بھی شروع ہو چکا تھا۔ 29 نومبر کو 101 ملین پاؤنڈ سپریم کورٹ رجسٹرار کے اکاؤنٹ میں منتقل ہو چکے تھے۔ اس کے بعد یہ کابینہ میں بات ہوتی ہے۔ لہٰذا یہ بالکل غلط ہے کہ کابینہ سے کوئی فیصلہ لے کر وہ پیسہ جو ریاست کے خزانے میں آنا تھا اس پیسے کو منتقل کیا گیا سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں، یہ غلط بات ہے۔ اور یہاں تک انگلینڈ اینڈ ویلز ہائی کورٹ نے لکھا ہے اپنے فیصلے میں کہ جو پیسہ سپریم کورٹ اکاؤنٹ میں جانا تھا وہاں سے آگے اس کی ادائیگی اگر ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو ہوتی ہے تو ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کی جو زمین مفت میں دی گئی تھی بحریہ ٹاؤن کو، وہ حکومتی زمین تھی، وہ سرکاری زمین تھی، لہٰذا اس کی ادائیگی بھی اسی زمرے میں آئے گی کہ یہ سرکار کو ادائیگی ہو رہی ہے۔ جب سرکار کی زمین آپ نے مفت دے دی کسی کو اور اس زمین کی ادائیگی ہوتی ہے تو ادائیگی سرکار کو ہے۔ یہ لکھا انہوں نے کہ ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی جو ہے کالونائزیشن آف گورنمنٹ لینڈز ایکٹ 1912 کے تحت کام کرتی ہے۔ یہ تمام زمین جو تھی اس قانون کے تابع تھی اور اس کو دیا گیا، لہٰذا اس زمین کی جو ادائیگی ہے وہ ریاست کو ادائیگی ہے۔ تو یہ پیسہ ریاست ہی کے پاس آیا یا آنا تھا، لیکن اس میں ایک قدم اور تھا۔ جب یہ پیسہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں آیا تو یہ کوئی بحریہ ٹاؤن یا ملک ریاض کی جیب میں نہیں گیا، یہ سپریم کورٹ کی دسترس میں آیا نا۔ اس کی حوالگی تو سپریم کورٹ کو کی گئی۔ سپریم کورٹ کو اب بھی یہ اختیار تھا، برطانیہ میں کوئی بھی معاہدہ ہوا ہو 6 نومبر کو علی ملک اور نیشنل کرائم ایجنسی کے مابین، کہ اس پیسے سے کیا کرنا ہے۔ سپریم کورٹ کوئی مجبور محض تو نہیں ہے۔ جب ہمارے سپریم کورٹ کے پاس یہ پیسہ آیا، سپریم کورٹ نے فیصلہ کرنا تھا کہ اس پیسے کو آگے ملیر ڈیولپمنٹ اتھارٹی کو دے دیا جائے یا اس پیسے کو سرکار کو دے دیا جائے کسی اور مد میں، اور یہی ہوا۔ 23 نومبر 2023 کو پاکستان سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ جو پیسہ اس اکاؤنٹ میں آیا تھا 34 ارب روپے جو بنتے تھے وہ روپیوں میں، اس کا جو متبادل تھا جو فارن کرنسی تھی وہ تو سیدھا پہلے دن ہی 171 ملین
पाउंड वो चले गए थे स्टेट बैंक के पास हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स में। उसका जो इक्विवेलेंट अमाउंट होता है, उसके मुतबादिल रुपयों में जो होता है, वो गया था सुप्रीम कोर्ट रजिस्ट्रार के अकाउंट में। लिहाजा ये याद रहे कि पहले दिन ही हमारे ज़र मुबादला के ज़खायर में 171 पाउंड का इजाफा हो गया था। उसके मुतबादिल 34 अरब रुपए पड़े रहे सुप्रीम कोर्ट के पास, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में, एक पैसा वहां से बाहर नहीं निकला। उसके बाद डिवैल्यूएशन हुई, मार्कअप आप जानते हैं 18-20% भी रहा, वो रकम बढ़ती रही वहां पड़ी भी। कुछ रकम इस 34 अरब से पहले भी बैरिया टाउन ने जमा कराई थी। लिहाजा 23 नवंबर 2023 को सुप्रीम कोर्ट के पास 94 अरब रुपए मौजूद थे। ये 34 अरब रुपए कोई 20-30 अरब रुपए बढ़ चुके थे डिवैल्यूएशन और मार्कअप की वजह से। 94 अरब रुपए 9 जनवरी 2024 को 23 नवंबर 2023 के फैसले के मुताबिक वफाकी हुकूमत और सिंध हुकूमत को मुंतकिल कर दिए गए। एक पैसा भी कहीं और नहीं गया। लिहाजा कौन ये कहता है कि रियासत पाकिस्तान को नुकसान हुआ या इमरान खान या काबीना ने नुकसान पहुंचाया? ये मुआहदा बरतानिया में भी यही था कि ये पैसा सुप्रीम कोर्ट को दिया जाएगा। सुप्रीम कोर्ट के पास जब आ गया, सुप्रीम कोर्ट की सवाबदीद थी कि ये पैसा वो आगे मलीर डेवलपमेंट अथॉरिटी को देते या वो वफाकी हुकूमत या सूबाई हुकूमत को दे देते। सुप्रीम कोर्ट ने मुनासिब समझा कि इस पैसे को वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमत में बांट दिया जाए, और ऐसा ही हुआ। तकरीबन 50 अरब रुपया वफाकी हुकूमत को दिया गया और तकरीबन 44 अरब रुपए सिंध हुकूमत को दे दिए गए। तो अब कौन ये कहता है कि रियासत पाकिस्तान को या रियासत पाकिस्तान की किसी इकाई को या किसी एजेंसी को एक पैसे का भी नुकसान हुआ है, या ये कि इस पैसे को इमरान खान ने या बुशरा बीबी ने किसी तरीके से मोड़ दिया, उसने यहां जाना था, इस खजाने में जाना था, उसको किसी और अकाउंट में मोड़ दिया? बिल्कुल ये एक लग़्व दास्तान है जो जितने दिन आगे बढ़ेंगे आप इस जजमेंट को जरूर पढ़िए। दोनों जो हमारी पाकिस्तानी जजमेंट्स हैं, सुप्रीम कोर्ट की 23 नवंबर 2023 की और ये राना नासिर जावेद की जजमेंट, इनको गौर से पढ़िए। और आज जो मैंने यूके इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट की जजमेंट अपने एक्स अकाउंट पे लगाई है, उसको भी डाउनलोड करके आप पढ़िए, पैरा 45 और 84, और आप देखेंगे कि हकीकत क्या है। हकीकत खुलकर सामने आ चुकी है। तमाम झूठ जो था वो अब छटता चला जाएगा, रोज छटेगा। इसके साथ ही राना नासिर जावेद साहब ने यह लिख दिया इसके अंदर कि जो ट्रस्ट बना था, लेकिन ट्रस्ट की जमीन मई 2019 में खरीदी जाती है। उस वक्त ट्रस्ट चूंकि अभी कायम नहीं हुआ था, एक कानूनी तरीका होता है हमारे यहाँ ट्रस्ट कायम करने का, उस वक्त लिखा गया कि बराए अल कादिर यूनिवर्सिटी ट्रस्ट ये जमीन मुंतकिल की जाती है जुल्फिकार बुखारी साहब को। जुल्फिकार बुखारी साहब ने वो जमीन अमानतन अपने पास रखी और जब 2020 में ट्रस्ट बन गया तो उसको मुंतकिल हो गई। तो ये जमीन ट्रस्ट ही में रही। ये एक पब्लिक ट्रस्ट है, इस पे एक यूनिवर्सिटी तामीर की गई, यूनिवर्सिटी चली, आज दिन तक वो चल रही है। अब उसको बंद करने की साजिश है। तो किस तरह ये इमरान खान या बुशरा बीबी को कोई फायदा हुआ? ये यूनिवर्सिटी अल कादिर ट्रस्ट उसी नौयत का ट्रस्ट है जैसे शौकत खानुम एक ट्रस्ट है, जैसे नमल यूनिवर्सिटी एक ट्रस्ट है। क्या उनके हवाले से जो पाकिस्तान के अवाम अरबों रुपए, पाकिस्तान का सबसे बड़ा खैराती इदारा है शौकत खानुम, वहां 10 अरब रुपए आप और मैं देते हैं हर साल। तो क्या वो 10 अरब रुपए किसी की जेब में जाते हैं? वो वहां नादार जो मरीज आते हैं उनके इलाज पे खर्च होते हैं। और यही कुछ अल कादिर यूनिवर्सिटी में हो रहा था। जो भी रकम वहां आई, जो भी जमीन थी, जो भी इमारत तामीर हुई, उसका फायदा सिर्फ और सिर्फ गरीब बच्चों को था जिनको मुफ्त तालीम वहां पे दी जा रही थी। यह कहना कि ये इमरान खान की जात या बुशरा बीबी की जात को कोई मुनफियत है, इससे बदतरीन झूठ नहीं हो सकता। एक ऐसी यूनिवर्सिटी जिसका मकसद एक रूहानियत की तरफ रागिब करना, रूहानियत से मुंसलिक तालीम देना, वहां और भी कोर्सेज थे, लेकिन उस पूरी यूनिवर्सिटी का माहौल जो था वो सीरतुन नबी के हवाले से कायम किया गया था और इंशाअल्लाह रहेगा। इंशाअल्लाह इस फैसले की कोई वक़्त नहीं। इस फैसले ने यह कहा कि ये यूनिवर्सिटी और ये ट्रस्ट शैम है, जैसे कि वहां पढ़ने वाले बच्चे वजूद नहीं रखते, जैसे वो इमारत वजूद नहीं रखती। उसको किस तरह आपने शैम कह दिया? शैम कहने की वजह से, यानी कि इसका कोई वजूद ही नहीं है। इसका वजूद ना मानकर यह कहा गया कि ये तमाम रकम जो इस यूनिवर्सिटी में गई है, तसव्वुर किया जाएगा कि ये इमरान खान और बुशरा बीबी की जेब में गई है और इस बुनियाद पे बुशरा बीबी और इमरान खान साहब को सजा दी गई है। ये है ये बोंडा फैसला, जिसके लिए ऐसे ऐसे लोगों को खड़ा किया गया जिनको नहीं खड़ा होना चाहिए था,
جن کو اپنے وقار کا احساس کرنا چاہیے تھا. کوئی عالم ہے, کوئی اور رتبہ رکھتا ہے معاشرے میں, کم از کم واقعات کو جان تو لیں, پڑھ تو لیں. کسی کے کہنے پر آ کے جھوٹ کی طرفداری کرنا کسی کو زیب نہیں دیتا. تو میں پورے پاکستان کے عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ حقیقت کو جانیں, ان فیصلوں کو پڑھنے کی کوشش کریں. جو نہیں پڑھ سکتا وہ سنیں, غور کریں. کسی پہ تو اعتبار آپ کو کرنا ہوگا. حقیقت کھل کر سامنے آ چکی ہے. 1-2 دن میں ہم انشاءاللہ اپیل میں ہوں گے اعلیٰ عدالتوں کے سامنے. جو بھی ہمارا عدالتی نظام ہے, 26ویں آئینی ترمیم کے بعد ہمیں سخت تحفظات ہیں. ہم سمجھتے ہیں اس ترمیم کا مقصد ہی یہ تھا کہ عدالتی نظام کو کمزور کیا جائے, من پسند ججوں کو مقرر کیا جائے, اور ایسا ہی ہو رہا ہے. ہر روز جو جج صاحبان مقرر ہو رہے ہیں جوڈیشل کمیشن کے ذریعے, جس میں حکومت کی اب ایک ایسی اکثریت ہے جس کو کوئی اور توڑ نہیں سکتا, وہ وہی جج ہیں جو حکومت کے اور اوروں کے منظور نظر ہیں. اس ماحول میں بھی ہم قانونی جنگ لڑتے رہیں گے, ہم سیاسی جنگ بھی لڑیں گے, ہم اخلاق کی بنیاد پہ بھی لڑیں گے, ہم سوچ اور فکر کی بنیاد پہ لڑیں گے. آپ کے سامنے پیش ہوتے رہیں گے, آپ سوال کیجئے, جھوٹ کو اجاگر کیجئے. اگر میری بات میں کوئی سکم ہے, کوئی کمی ہے, کچھ میں چھپا رہا ہوں, تو خدا کے لیے مجھے بتائیے. بالکل میرا گریبان تھامیے. میں آپ کے سامنے پوری درد مندی سے اور پورے وثوق سے بیٹھا ہوں کہ میرا ہر لفظ سچ پر مبنی ہے, اور سچ کو اب کوئی نہیں چھپا سکے گا. جو بشرا بی بی کے ساتھ کیا انہوں نے, ان کا اس سارے معاملے سے کچھ لینا دینا ہی نہیں ہے. 2021 میں وہ اس ٹرسٹ کی ٹرسٹی بنتی ہیں. بس اس ایک عمل کی بنیاد پہ یہ کہنا کہ یہ 7 سال جیل کی سزاوار ہے, یہ ایک شرم کا مقام ہے. یہ ایک حملہ ہے, سیاسی حملہ نہیں, یہ ذاتی حملہ ہے. یہ عمران خان کے گھر پر حملہ ہے. ہم سیاست کو کسی اور نہج پہ لے جا رہے ہیں. جہاں سیاست نہیں رہتی, وہاں ہم بالکل ایک ایسی ڈگر پہ چل پڑتے ہیں جہاں پھر ہر ایک کا گریبان ہر ایک کے ہاتھ میں ہوتا ہے. تو میں آپ سے اپیل کرتا ہوں, پاکستان کی عوام سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا کے لیے ہوش مندی کا دامن تھامیے. ہم ہر سطح پہ مذاکرات کر رہے ہیں, اور اسی لیے کر رہے ہیں تاکہ اس ملک میں فلاح ہو, تاکہ اس ملک میں امن آئے. جو تناؤ کی صورتحال ہے, جو انتشار کی بات ہوتی ہے, وہ ختم ہو. ہم اس ملک میں اپنا رول ادا کرنا چاہتے ہیں, تعمیری رول ادا کرنا چاہتے ہیں. ہم آئین اور قانون کی بحالی چاہتے ہیں, ہم شرافت کی بحالی چاہتے ہیں. اور یہ جو میں آپ کے سامنے پیش ہوا ہوں, کمل شوذب بی بی بات کریں گی, ہماری ویمنز ونگ کی یہ صدر ہیں. ہمارا مقصد بھی یہ ہے کہ پاکستان کے عوام سے اپیل کریں اور سچ کو آپ کے سامنے لائیں. بہت شکریہ. جی بسم اللہ الرحمن الرحیم. سلمان اکرم راجہ صاحب, سیکرٹری جنرل پاکستان تحریک انصاف نے آپ کو سارے قانونی اور جو اس کے دقیق نقطے تھے اس پورے کیس میں وہ بڑے بہترین طریقے سے ایکسپلین کر دی ہیں. میں صرف یہاں پر حاضر ہوئی ہوں یہ بتانے کے لیے کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کی شہری ہوں, اور میرے ساتھ جتنی 50% اس ملک کی آبادی ہے خواتین کی, وہ بھی اسی ملک جس کا ٹائٹل ہے اسلامی جمہوریہ پاکستان کی شہری ہیں. لیکن پچھلے 2.5 سالوں میں آپ نے دیکھا ہے کہ یہاں پر جس طریقے سے خواتین کے ساتھ ظلم ہوا, ستم ہوا, اور ان خواتین کے ساتھ جن کا کسی نہ کسی طریقے سے تعلق پاکستان تحریک انصاف سے ہے یا چیئرمین عمران خان سے ہے, اگر وہ خواتین سیاست میں ہے تو بھی وہ مظلوم بنی, اور اگر وہ عمران خان کے گھر سے تعلق رکھتی ہیں تو ان کو سیاست میں گھسیٹ کر ان پر ظلم کیا گیا. بات ہو رہی ہے بشرا بی بی کی. جس طرح ابھی سلمان صاحب نے فرمایا کہ 7 سال کی قید آپ نے دیکھی, یہ کوئی پہلی دفعہ نہیں ہونے جا رہا. پچھلے 1.5 سال سے 9 مئی کے بعد سے آپ دیکھ رہے ہیں جہاں پر عمران خان صاحب کو ٹارگٹ کیا گیا, جہاں ان کے اوپر جھوٹے کیسز بنائے گئے, 200 کے لگ بھگ جھوٹے کیسز بنانے کے ریکارڈ قائم کیے گئے, سائفر جیسے عدت میں نکاح جیسا گھٹیا کیس بنایا گیا. وہاں سارا ٹارگٹ ان کے گھر میں جو پردے دار ان کی زوجہ ہیں, جو ایک غیر سیاسی خاتون ہے جن کا نام بشرا بی بی ہے, صرف ان پہ کیا گیا. اس ملک کی یہ بدقسمتی ہے کہ یہاں خواتین اگر سیاست میں آ جائیں تب بھی ان کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے, اور اگر وہ کسی سیاست دان کے گھر میں موجود ہو تب بھی انہیں ٹارگٹ کیا جاتا ہے. اور اس کی داغ بیل کسی اور نے نہیں, موجودہ حکومت کے جو روح رواں ہے, محترم شریف خاندان ہے, یہ ان کی ڈالی ہوئی ہے. اپنے گھر کی بہو بیٹیاں ہوں تو ایف آئی اے کو بھی فوراً بھگایا جاتا ہے, سائبر کرائم بھی فوراً ایکٹیو ہو جاتا ہے, دور دراز لوگوں کو پاتال میں سے بھی گھسیٹ کے لے آیا جاتا ہے کہ آپ نے ذل الہی کے خلاف ایک لفظ کیسے بول دیا.
ملک کے سب سے بڑے صوبے پر ایک جعلی فارم 47 کے نتیجے میں لائی گئی ایک خاتون کو مسلط کیا گیا ہے. پورے پاکستان کی 50% آبادی کی عزت ایک طرف، ساری خواتین کی عزت ایک طرف، لیکن ان محترمہ کی عزت دوسری طرف. ہم سب کی عزت کے لیے ایک پیمانہ رکھنے کی بات کرتے. ہمیں افسوس ہے کہ جب جیل میں ٹرائل کیے جاتے ہیں، کیونکہ میں خود بھی ان ٹرائل کا حصہ ہوں، وہاں پر نہ آئین نظر آتا ہے نہ قانون نظر آتا ہے، بس کچھ فرمائشیں نظر آ رہی ہوتی ہیں جس طریقے سے ٹارگٹ کیا جاتا ہے. جس طرح بشریٰ بی بی کو غیر آئینی غیر قانونی طور پہ سزا دی گئی، جو ابھی سلمان راجہ صاحب نے قانونی طور پہ آپ کو بیان کیا، یہ کیوں کی جا رہی ہے؟ کیونکہ سارا ٹارگٹ عمران خان ہے، اور ان کو جھکانے کے لیے، ان کو ذلیل اور رسوا کرنے کی کوشش کی جاتی ہے بشریٰ بی بی کو تنگ کر کے، ان کو غیر ضروری اور غیر قانونی سزائیں دے کے. میں یاد کراتی چلوں 9.5 مہینے اس خاتون کو ناجائز قید میں رکھا گیا جھوٹے کیسز میں. عدت میں نکاح جیسا گھٹیا غلیظ کیس پاکستان کی قانون کی جو کتابیں ہوں گی اس کا تاریخ ترین باب ہے. شرم آتی تھی ہمیں، ہم سب خواتین جا کے جب وہاں اندر ہیئرنگ سننے جاتی تھی تو کانوں پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھتی تھی کہ یہ اسلامی جمہوریہ پاکستان میں اس قسم کی تضحیک اور تذلیل کی جا رہی ہے. بشریٰ بی بی کی اکیلی کی تضحیک نہیں وہ ہو رہی تھی، وہ پورے پاکستان کی خواتین کی عزتوں کو چھالا جا رہا تھا، اور وہ سلسلہ بند نہیں ہوا. یہ جو القادر ٹرسٹ کا کیس میں جس طریقے سے ان کو ٹارگٹ کیا گیا ہے، وہ اصل میں صرف بشریٰ بی بی بہانہ ہے، عمران خان نشانہ ہے. کیونکہ عمران خان کو جس طرح جھکانے کی کوشش کی جا رہی تھی، جو ڈیلیں ان سے من مانی مانگی جا رہی تھی وہ نہیں ملی، تو بشریٰ بی بی کو پھر 7 سال قید دے دی گئی. میں یہاں پہ ذرا دہراتی چلوں کہ پوری گرمیاں بشریٰ بی بی کو کس طرح رکھا گیا. پہلے جب انہیں بنی گالہ میں بند رکھا گیا تو ان کے کمروں کو، ان کے غسل خانوں کو بگ کیا گیا. بارہا وہاں کمپلینٹس ہوئی. آپ میں سے بہت سارے لوگ ہیں یہاں بیٹھے ہوئے ہیں، سامنے بھی یہ شہراز صاحب بیٹھے ہوئے ہیں. رات کے 12 بجے ایمبولینس اندر گئی اور کچھ پتہ نہیں چل رہا تھا کہ کس وجہ سے گئی ہے. ان کے کھانے میں زہریلا مواد ڈالا گیا جس سے ان کی زبان پہ چھالے نکل آئے. اس کے بعد جس وقت ان کو اڈیالہ جیل میں شفٹ کیا گیا تو ان کا شدید گرمی کے دنوں میں ان کے بستر پہ رات کو پانی ڈال دیا جاتا تھا تاکہ وہ سو نہ سکے. کمرے کی بجلی بند کر دی جاتی تھی، کمرے میں چوہے چھوڑے جاتے تھے، ان کو نظر بند رکھا گیا. کتنے دن ان کی ملاقات نہیں ہونے دی، نہ ان کے خاندان والوں سے نہ وزیر اعظم عمران خان سے. اس سب ٹارچر اور تشدد کی وجہ کیا تھی؟ کہ وہ جھک جائیں، وہ ٹوٹ جائیں اور جا کر پریشرائز کریں کہ جناب آپ مان جائیں جو ہمیں کہا جا رہا ہے. لیکن آفرین ہے کہ بشریٰ بی بی کو بھی نہیں توڑا جا سکا. وہ اس ملک کے اور اس ملک میں آنے والی جو یہ نوجوان ہماری نسل ہے اس کے مستقبل کے لیے کھڑے ہیں. وہ اور عمران خان صاحب حق کے لیے کھڑے ہیں، اور ہم ان کے ساتھ اس لیے کھڑے ہیں کیونکہ کل سے میں دیکھ رہی ہوں، پرسوں سے، کہ ایک آپ دیکھیں گے تماشا لگا ہوا ہے. نیشنل جو چینلز ہیں ان کے اوپر ہر تھوڑی دیر کے بعد کچھ لوگ آ کے بیٹھتے ہیں اور ایک نیا چورن بیچ کے چلے جاتے ہیں. کبھی کہتے جی مذہب کا رنگ دے دیا، کبھی کوئی بات کرتے ہیں. اسی مذہب کے رنگ کے نتیجے میں جو 3 نومبر کو عمران خان صاحب پہ اٹیک کیا گیا تھا، گولیاں ماری گئی تھی، اس کو بھی مذہبی رنگ دیا گیا تھا. کوشش کی گئی تھی جس کا انہوں نے پہلے ہی بھانڈا پھوڑ دیا تھا. لیکن یہاں پر میں ان سب کو جو روز تھوڑی دیر کے بعد آ کے حکومتی چینل تو نہیں، چینلز پہ بیٹھ کے حکومتی جتنے نمائندے ہیں جھوٹی پریس کانفرنسز کرتے ہیں، میں یاد کرا دوں کہ 8 فروری کو آپ کا یہ چورن عوام ایک دفعہ ریجیکٹ کر چکی ہے، اور جب آپ آ کے یہ چورن بیچتے ہیں تب عوام اس کو ریجیکٹ بھی کرتی ہے اور غصے کا شکار بھی ہوتی ہے. اور بہت شکریہ کہ آپ کے اس بیان بازی کی وجہ سے عوام تک حقائق پہنچتے ہیں. جب آپ جھوٹ بولتے ہیں تو لوگ جا کے تحقیق کرتے ہیں اور وہ اصلیت نکال کر لاتے ہیں. جس سوشل میڈیا کو آپ کنٹرول کرنے میں ناکام رہے ہیں، اس سوشل میڈیا کو ٹریگر کرنے کی بھی ماشاءاللہ سے جو بیسک کیٹلسٹ ہیں وہ آپ خود ہیں. آپ جب آ کے، کیونکہ آپ سچ چھپا نہیں سکتے تو آپ کو بار بار جھوٹ بولنا پڑتا ہے، اور جب آپ زیادہ جھوٹ بولتے ہیں تو لوگ پھر حقائق نکال کے لے آتے ہیں. اور اس لیے
ہم یہ کہیں گے کہ 100 سنار کی اور 1 لوہار کی، کہ ہمیں آپ کی 50 پریس کانفرنسز کے بدلے میں صرف 1 دفعہ جواب دینے کی ضرورت ہے، کیونکہ عوام پہلے ہی سارے حقائق جانتی ہے۔ جہاں تک مذہبی رنگ دینے کی بات ہے، تو میں نے جیسے سٹارٹ میں کہا کہ ہم اسلامی جمہوریہ پاکستان میں رہتے ہیں، ہمیں یہ بتایا گیا ہے کہ پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ، اور ہمارا یہ ایمان ہے کہ یہ ملک لا الہ الا اللہ پہ بنا ہے، اور ہمارا یہ بھی ایمان ہے کہ کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح و قلم بھی تیرے ہیں۔ اور مجھے اس بات کا فخر ہے کہ میرا لیڈر محافظ ناموس رسالت ہے، اس کی وجہ سے جو دنیا میں اس نے آواز بلند کی ناموس رسالت پہ، 15 مارچ اسلاموفوبیا کا دن ڈکلیئر ہوا، میرے لیڈر نے عمران خان نے یہ بات بلند کی دنیا میں جا کے ہر فورم پہ کہ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو عزت ہے، جو ان کی ناموس ہے، وہ ہمارے دلوں کے بہت قریب ہے۔ یاد کریں ان کی وہ سپیچ UN کی، جس میں انہوں نے آواز دے کے بلند آواز میں لوگوں کو بتایا کہ شاید مغرب یہ نہیں جانتا کہ جب آپ ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کوئی گستاخی کرتے ہیں تو مسلمانوں کے دل دکھتے ہیں۔ یہی میرا لیڈر ہے، آپ اٹھا کے ان کی تمام سپیچز دیکھیں، جس دور میں وہ وزیر اعظم تھے، اور آج بھی دلوں کے وزیر اعظم وہی ہیں، فارم 45 کے حقیقی وزیر اعظم وہی ہے۔ وہ بارہا کہتے تھے کہ اس ملک کی تربیت کرنی ہے، اس قوم کی اگر تربیت کرنی ہے، نوجوانوں کی تربیت کرنی ہے، تو انہیں سیرت النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ تربیت مل سکتی ہے۔ ان کو چاہیے کہ وہ ہمارے جو دنیا کے عظیم ترین لیڈر ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ان کی زندگی سے سیکھیں، اور یہی بنیادی کانسیپٹ تھا اس یونیورسٹی کے قیام کا، جس کی آج ان کو سزا دی جا رہی ہے۔ تو یہ شرمناک ہے، اور ہم اس پہ پروٹیسٹ کرتے ہیں۔ اور جو بشرا بی بی کے ساتھ ظلم اور ستم کیا گیا ہے، ناجائز طریقے سے ان کو قید کیا گیا ہے، میں یہاں یاد کرا دوں کہ 2 دفعہ اس فیصلے کو مؤخر کیا گیا، اور پچھلی پیشی پہ یہ بیان بازی کی گئی کہ جی وہ پہنچے نہیں، وہ ڈرے ہوئے تھے۔ وہ بالکل ٹائم پہ پہنچی، وہ اتنی دلیر خاتون ہے، کلمہ حق پڑھنے والی خاتون ہے، ایک دلیر لیڈر کی زوجہ ہے، وہ اپنا سامان ہر دفعہ لے کر آئی ہیں۔ ان کو معلوم تھا کہ یہ ناجائز طریقے سے ان کو پھر گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے گی۔ پہلے بھی انہوں نے خود جا کے اڈیالہ میں گرفتاری دی تھی، اس دفعہ بھی وہ خود وہاں موجود تھی، انہوں نے اپنی گرفتاری پیش کی ہے کہ ان کو کوئی ڈرامے بازی کر کے نہ گرفتار کرنے کی کوشش کی جائے۔ لیکن افسوسناک ہے کہ اگر ہمارا عدالتی نظام جس پہ ہم تکیہ کیے بیٹھے ہیں، ہم یہاں ہی بیٹھ کے اپنے کیسز لڑ رہے ہیں، جو جھوٹے کیسز ہم پہ بنائے جاتے ہیں، ہر روز ہمارے کیسز میں اضافہ ہوتا ہے، ہم ہو موقع پہ یا نہ ہو کیس بن جاتا ہے، اور پھر وہ چلنا بھی شروع ہو جاتا ہے، اور پھر وہ من مانے طریقے سے چلایا جاتا ہے۔ کیا وجہ ہے کہ جج صاحب نے فیصلہ بعد میں سنایا، فیصل واڈا صاحب نے پہلے سنا دیا، کچھ ہمارے اور بڑے نام نہاد ہیں صحافی، انہوں نے پہلے سے ہی ٹویٹر پہ ٹویٹس کر دیے کہ جناب یہ فیصلہ آنے جا رہا ہے۔ کیا یہ نظام ہے؟ کیا یہ وہ انصاف ہے جس کی تحریک آج تک ہم چلا رہے ہیں؟ یہ تحریک اس لیے جاری رہے گی۔ اور جہاں تک بشرا بی بی کا کردار ہے، آپ نے ان پہ ظلم کیا، آپ نے عمران خان کی ہر گھر کی ہر عورت پہ ظلم کیا، چاہے وہ علیمہ خان ہو، چاہے وہ ڈاکٹر عظما ہو، یا چاہے نورین بی بی ہو جن کے بیٹے کو قید دی ہے آپ نے۔ کس طریقے سے آپ دیکھیں ان کو کیسز میں آپ گھسیٹتے ہیں، ناجائز ان پہ جھوٹے کیسز بناتے ہیں، آپ نے ان کو جیلوں میں ڈال دی ہے۔ لیکن کیونکہ ان کا بھائی اتنا بہادر ہے، اور ان کو سب کو معلوم ہے کہ ہم اس ملک کے لیے کھڑے ہیں، اس ملک کی فیوچر کے لیے کھڑے ہیں، تو وہ بھی ڈٹ کے کھڑی ہیں، تمام فسطائیت کا مقابلہ کریے۔ یہ تمام پاکستان تحریک انصاف کی خواتین ہیں، کارکنان ہیں، یہ سب فسطائیت کا مقابلہ کر رہی ہیں۔ ہم سب جا کے کیسز کا مقابلہ کریں، کیونکہ ہمیں یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے ہی نکلے گا۔ اسی ملک کو ہم نے بدلنا ہے، اسی ملک کے اسی عدالتی نظام کو ہم نے ٹھیک کرنا ہے، اسی ملک میں ہم نے رہنا ہے، ہمارا جینا مرنا اس ملک میں ہے، اور یہی جینا مرنا ہمارے لیڈر نے کہا ہے کہ ہمارے ملک میں یہ جینا مرنا ہے۔ میں آخری بات یہ کہوں گی کہ برائے مہربانی خواتین کی عزت احترام اور خواتین کے جو حقوق ہیں ان کو پامال مزید مت ہونے دیں۔ پوری دنیا میں آپ نے ایک تماشا بنا دیا جمہوریت کا، اور بشرا بی بی کو جو انلیگل سزا دی گئی ہے اس کو ختم ہونا چاہیے۔ یہ ذاتی اناد اور جو یہ پولیٹیکل وکٹمائزیشن ہے، اس ٹرینڈ کو آپ ختم کریں، ملک کو آگے لے کر چلیں۔ ہمارا اوڑھنا بچھونا جینا مرنا یہ ملک ہے، خدا را اپنی ذاتی جو اناد ہے، بغض ہے، اور جو ذاتی آپ نے جو ایک ناجائز طریقے سے
हुकूमत बनाई हुई है, इसके कायम रखने के लिए पूरे मुल्क को तबाह मत करें। शुक्रिया। ये जो 4 केसेस के अब तक फैसले हुए हैं, 3 केसेस जो है वो हाई कोर्ट से उड़ गए हैं, वहां पे अब चौथे का भी ये सबसे कमजोर फैसला है। ये आप सूरत जो आर्गूमेंट आप उधर करते हैं, सेम वो आर्गूमेंट हाई कोर्ट के अंदर होते हैं। क्या वजह है कि वहां पे जो जजेस हैं और उनमें से आप हाई कोर्ट में भी आ गए हैं, तो आप क्या समझते हैं कि कहाँ पे कमजोरी है? और जो कहा जा रहा है जिद और अना से आगे निकले, वो किसको कहते हैं आप? देखिए, जो भी इस निज़ाम के करते धरते हैं, जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जज साहिबान ने ख़त लिखा, जो उन पे हावी होने की कोशिश कर रहे थे, हम उन्हीं से बात कर रहे हैं और बाकी तमाम से भी कर रहे हैं। देखिए, इस मुल्क और अनाज जजेस को कह रहे हैं कि जजेस देखिए, फैसला करवाने वालों से कह रहे हैं? सब में ये मामला है। जजेस तो बेचारे हम समझते हैं कि दबाव में हैं, लेकिन जो दबाव डालने वाले हैं, हम उनसे इल्तजा कर रहे हैं कि ये दबाव डालना हमारे निज़ाम पे ख़त्म करें, ताकि शराफत और आइन और कानून के मुताबिक बात हो। देखिए, ये फैसला आप देखेंगे अगले चंद दिनों में, जो गुजारिशात मैंने आपके सामने रखी हैं, ये अदालत में भी रखी गई हैं, लेकिन इनका इस फैसले में जिक्र नहीं हुआ, क्योंकि अगर इनका जिक्र हो जाए तो फिर फैसला देना मुमकिन नहीं था। ये बता दें कि अब्दुल्ला मोहम्मद गांधी से हम बचपन से आपको सुनते हैं, आप एक आला पाई के वकील, आपके पाई का कोई वकील बहुत कम वकील ऐसे हैं। आप इतनी बड़ी कॉज अल-कादिर ट्रस्ट रूहानी तालीम के लिए, जिस तरह आपने जिक्र किया, तो जब मलिक रियाज का नाम आता है तो इस कौम का हर बच्चे के ज़हन में एक सवाल आता है, कब्जा माफिया, जमीनों पे कब्जे करने वाले। तो उन्होंने इससे पहले न तो कोई यूनिवर्सिटी बनाई है, न कोई इंस्टीट्यूट बनाए। ये क्या वजह थी कि उन्होंने 458 के नाम जमीन आपको मुफ्त में दी, और इसकी वजूहात क्या थी कि कब्जा माफिया से, एक इतने बड़े कास्ट के लिए आपने कब्जा माफिया से जमीन ली, और कब्जा माफिया ने आपको फ्री में जमीन दी जो इससे पहले कब्जे करता था? इसकी वजह क्या है? देखिए, अगर आप शौकत खानोम या किसी भी और ट्रस्ट को देखें, जो कराची में हमारे बहुत से ट्रस्ट हैं, इंडस, आपको नजर आएगा कि इस मुल्क के जो मुतमव्वल लोग हैं वही खैरात करते हैं। हम भी करते हैं, जो हम इतने मुतमव्वल नहीं हैं, लेकिन बड़ी खैरात जो है वो मुतमव्वल लोगों की जानिब से ही आती है। अब एक खैराती इदारा जो है वो हर शख्स की वो ज़ातियात या उसकी ज़िंदगी को नहीं फरोलता। एक शख्स कह रहा है मैं बिल्डर हूँ, मैं कंस्ट्रक्टर हूँ, मैं जल्दी बिल्डिंग भी बना दूंगा, ज़मीन भी मैं ले देता हूँ, तो कोई आर नहीं था उससे ये ज़मीन लेने में या बिल्डिंग बनवाने में, क्योंकि अपनी ज़ात के लिए तो वो नहीं ले रहे, वो एक यूनिवर्सिटी मुफाद आमा के लिए काम करा रहे हैं। कोई भी शख्स अगर मुफाद आमा के लिए ज़िंदगी के किसी भी दौर में काम करना चाहे तो मैं तो उसको मना नहीं करूँगा। अगर वो कहता है कि हाँ मैंने बहुत पैसा कमा लिया, अब मैं कोई अच्छा काम करना चाहता हूँ, तो फाबिया करे, तो मैं इसका यही जवाब दूंगा। एक सेकेंड, एक मिनट। बिलावल हाउस बनाने के लिए ये जमीन नहीं ली गई थी, ये अल-कादिर ट्रस्ट के लिए ली जी। सर, इस तरह अल-कादिर ट्रस्ट केस का फैसला हमारे सामने है। जज ने ये फैसला दिया था 2004 में, सुप्रीम कोर्ट ने उसको मिसकंडक्ट कर दिया। जी बिल्कुल। उससे बानी चेयरमैन को आप लोगों ने आगाह नहीं किया। कोर कमेटी में भी इस हवाले से बात हुई। ये बताइएगा कि वजह क्या थी कि बानी चेयरमैन को बताया नहीं, पार्टी को एतमाद में नहीं लिया, पार्टी को उस हवाले से नहीं बताया गया? और दूसरा जो मेरा सवाल है वो ये है कि इतना बड़ा फैसला आया, पाकिस्तान के लिए से कोई प्रोटेस्ट नहीं किया गया, इस हवाले से स्ट्रीट पावर का भी मुजाहरा नहीं किया गया। जब फैसला आया था तो उसमें ये कहा जा रहा था कि जो कि वुमेन की लीड भी करती हैं, वो खुद वहाँ पे नहीं थी। वहाँ पे काफी जो वकला थे वो शिकवा कर रहे थे कि आप आती लीड कर दी, फैसला आया था, बड़ा फैसला एहतजाज कर दी, तो उसमें एक बड़ी एक ड्रॉबैक समझ जा रही है। नहीं, देखें, फैसला जो है जिस तरीके से दिया गया, 2 दफ़ा उसको मौखर किया गया, उस दिन मुझे नहीं आने दिया गया अंदर। देखिए, पिछले 2 साल से मैं मुकदमात में हूँ, पार्टी में एक मेरा ओहदा भी है। जब उनका दिल होता है मुझे आने देते हैं, जब दिल नहीं होता नहीं आने देते। तो ये भी एक मामला चल रहा है कि अदालत में किसको रसाई मिलती है, किसको रसाई नहीं मिलती। लेकिन देखिए, ये स्ट्रीट प्रोटेस्ट वाहिद प्रोटेस्ट नहीं होती। सबसे बड़ी मैं समझता हूँ प्रोटेस्ट वो है जो अखलाकी सतह पे की जाए, और वो हम कर रहे हैं आपके सामने। अगर आपके जहन और आपकी रूह को हम छू लेते हैं तो ये सबसे बड़ा मार्का होगा। हम यही करना चाहते हैं, उसका मौका भी आएगा। लेकिन इस वक्त मैं समझता हूँ ये बात जो है फिक्री बात है। एक फैसला आया है ना, एक तहरीर आई है, इस तहरीर के झूठ को हमने आपके सामने रखना है। उस झूठ को सामने रखने के लिए जरूरत है कि दलील की सतह पे बात की जाए, जो फैसला है उसको आपके सामने पढ़ा जाए, उसके मंदरजात बयान किए जाएं। तो ये वो
दौर है जिससे हम गुजर रहे हैं। आगे और क्या होगा, किस नौयत की प्रोटेस्ट होगी, वो हम देखेंगे। जहां तक मैं एक मिनट जहां तक 2004 का मामला है, देखिए ये 2004 का एक फैसला था, ये हमारे कुछ दोस्तों के इल्म में था, कुछ के इल्म में नहीं था, मेरे इल्म में नहीं था, लेकिन इसको हम अपील में अब बहुत जोर से उठाएंगे कि इस मुल्क में क्या हो रहा है। देखिए हमारे इलेक्शन ट्राइब्यूनल भी जो उन्होंने बनाए हैं, जो रिटायर्ड जजेस को इन्होंने मुकदमे दे दिए हैं, जो हमारी इलेक्शन की अपीलें थी, अब ये बात सामने आ रही है कि उनमें वो शामिल हैं लोग जो पीसीओ के जज थे, जिनके बारे में सुप्रीम कोर्ट कह चुकी है कि इनकी तो अपॉइंटमेंट वॉइड एब इनिशियो है, इनको कभी जज तस्वुर ही नहीं किया जाएगा। चुन चुन के ऐसे लोगों को ओहदे दिए जा रहे हैं, चुन चुन के ऐसे लोगों को हमारे मुकदमे दिए जा रहे हैं, जिनके बारे में हमारी आला अदालतें माजी में कह चुकी हैं कि ये अहल नहीं है कि ये अदालत में बैठें। ये बताइएगा कि एक तरफ अभी कमल सदर ने भी बात की कि औरत कार्ड खेला जा रहा है मुख्तलिफ तरीकों से, कभी आपकी पार्टी के लीडर और कभी उनकी मिसेज के ऊपर तोहमात लगाई जाती हैं। पीटीआई के पास 45 के करीब एमएलए इस वक्त मौजूद हैं, पार्लियामेंट मौजूद है, अदालतें मौजूद हैं, इन सारे मुद्दों को लेकर अदालत में क्यों नहीं जाते? प्रेस कॉन्फ्रेंस या ट्वीट्स करने से क्या उनकी जो देखिए अदालतें तो आपके सामने है ना, अदालतें तो इस तरह के फैसले देती हैं ना। हम 2 साल लगाएं किसी ऐसी अदालत के सामने, फिर उसके बाद हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट जाएं, वो भी हम करते हैं। ऐसा नहीं है कि हम मुकदमा नहीं करते, तौहीन का वो या हद तक का वो मुकदमा होता है। लेकिन असल बात यह है कि हमने आपके सामने शराफत का जो मुकदमा है वो पेश करना है, माशरे को इन अक़दार को अपनाना है, इन अक़दार की नफी करने वालों को बुरा समझना है। जी कमल। जी, मैं एटीसी इस्लामाबाद में थी, क्योंकि जितने नाजायज़ किस्म के झूठे इस वक्त केसेस बनाए जा रहे हैं, तो कभी हम एक अदालत में होते हैं, कभी दूसरी अदालत में होते हैं। जिस वक्त ये फैसले का टाइम था, उस वक्त हम अपनी जमानतें जो हैं वो एटीसी इस्लामाबाद से कंफर्म करवा रहे थे। आप लॉयर हैं, आप आइन और कानून की बात करते हैं, इसके लिए हमें लड़ते हुए नजर आते हैं, स्ट्रगल करते हुए नजर आते हैं। मैं आपका पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहूंगा कि आपकी जमात का चेयरमैन बैकडोर राब्ते कर रहा है आर्मी चीफ के साथ, मुलाकात की भी बात गश्त है शहर इक़्तिदार में। तो आपका क्या नजरिया है कि आप जिन लोगों ने आपकी गवर्नमेंट गिराई, मुख्तलिफ मामलात आपके साथ हो रहे हैं, तो क्या आर्मी चीफ साहब के साथ मुलाकात करनी चाहिए आपको बैकडोर होकर, या हुकूमत के साथ मुलाकात करनी चाहिए? नहीं, दोनों सतहों पे मुलाकात होनी चाहिए। देखिए हम मुज़ाकराती कमेटी की सतह पे हुकूमत के साथ मुलाकात कर रही हैं, लेकिन ये हमेशा आप देखेंगे जब भी मैं बात करता हूं तो मैं कहता हूं इस मुल्क में जो असल ताकत का सरचश्मा है, जो अवाम होने चाहिए, वो नहीं है। तो जो लोग इक़्तिदार के पीछे खड़े हैं, इक़्तिदार में नजर आने वाली जमातों के पुश्तपनाह हैं, यकीनन उनसे भी बात हम करेंगे, इसमें कोई आर नहीं है, ये एक मुल्क की हकीकत है। हम ये समझते हैं कि उनका रोल नहीं होना चाहिए, हमारा आइन और कानून इसकी इजाजत नहीं देते, लेकिन इसके बावजूद एक हकीकत है, एक जमीनी हकीकत है कि उनका रोल है। एजेंसियां मौजूद हैं, हमारे लोग अगवा भी होते हैं, हम मुश्किल का सामना करते हैं, तो हम हर सतह पे गुफ्तगू करेंगे। सर, जब मामला हाईकोर्ट में पहुंचा है, केस खत्म हुआ है, लेकिन साथ ही हुकूमत एक और केस जो दायर कर देती है और ट्रायल कोर्ट के अंदर दोबारा फिर से मामला शुरू हो जाता है। इसके बाद खान साहब जो है दोबारा फिर से उनका जेल के अंदर दौरानियां बढ़ जाता है। तो अब आपको क्या लगता है कि इस केस के बाद खान साहब बाहर आ सकेंगे, या हुकूमत की जानिब से मजीद कोई केस जो है वो दायर कर दिया जाएगा और खान साहब को दौरानियां जेल के अंदर मिलेंगी? देखिए आप ठीक कह रहे हैं, झूठे मुकदमे बनाना तो कोई मुश्किल काम नहीं। मेरे ऊपर 18 फौजदारी मुकदमे जो हैं पिछले 1 महीने में बन चुके हैं। रोज मैं उठता हूं, मुझे पता चलता है मैंने कहीं आग लगा दी है, मैंने कहीं हमला कर दिया है, तो ये तो होता रहता है, ठीक है, होगा। लेकिन मैं ये समझता हूं कि हम इन मुकदमों का सामना करते रहेंगे और फैसला अवाम करेगी। कि जब अवाम की ताकत खड़ी हो जाती है तो इस किस्म के बॉन्डे जो मुकदमे हैं, जो बॉन्डे फैसले हैं, उनकी तारीख में कोई हकीकत नहीं रहती, कोई अहमियत नहीं रहती। ये बता दें कि आपने अपने प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा कि लंदन में कहा गया कि ये पैसा रियासती पाकिस्तान की अमानत है, उनको वापस जाना है। तो अगर आप वजीरी खजाना होते तो ये पैसा तो पाकिस्तान के कौमी खजाने में। जी मैंने ये अर्ज किया, नहीं मैंने अर्ज किया, सुप्रीम कोर्ट का अकाउंट किसने दिया? जी मैंने यही तो सारा अर्ज करके आपको बताया कि ऐसा नहीं हुआ। बरतानिया में जो फैसला है हाई कोर्ट का, उसने हवाला दिया है उस बाहमी मायदे का जो अली मलिक और नेशनल क्राइम एजेंसी यूके के दरमियान हुआ। उस मायदे में ये लिखा हुआ है कि ये पैसा जो हमने फ्रीज किया है, इसको हम डी फ्रीज कर रहे हैं ताकि इसको सुप्रीम कोर्ट के इस अकाउंट में डाला जाए जो बहरिया टाउन की जमीन की अदायगी के लिए खोला गया है। ये उस मायदे में लिखा हुआ है। जी आप, मैंने ट्विटर पे लगा दी है वो जजमेंट इंग्लैंड एंड वेल्स हाई कोर्ट की, उसका पैरा 45 और 84 जाके पढ़िए।
उन्होंने उसमें उस मायदे का हवाला दिया और कहा मायदा हुआ ही ये था, उसका हुकूमत पाकिस्तान से कोई ताल्लुक ही नहीं है। ये बिल्कुल एक गलत बयानिया है कि वहां से पैसा जो है खजाने के लिए भेजा गया था और यहां काबीना ने उस अकाउंट में भेज दिया। बिल्कुल ये बेबुनियाद और लग़्व बयानिया है। अच्छा सर बताइएगा, 100 कादी फाइसा की जो जजमेंट है वो उसमें भी लिखा गया है फैसले के अंदर जो बरतानवी अदालत का फैसला है वो नासिर जवेद राना साहब की अदालत में क्यों नहीं रखा गया। उसके बाद दूसरा सवाल ये है कि एक जो जज जिसको अनफिट डिक्लेयर कर दिया गया, ये दोनों स्टोरी सहाफियों ने अब ब्रेक की हैं जी। तो बुकला ने क्या पहले ये जो बरतानवी अदालत का फैसला ये अदालत के सामने नहीं रखा, कादी फाइसा की अदालत में ये केस चलता रहा, उन्होंने भी जो पैराग्राफ लिखा है उसको भी हिस्सा बनाया गया, तो ये पहले लीगल टीम ने इस पर काम क्यों नहीं किया। समानांतर राजेश को देख लें कि अगर हुक्म ये था कि सुप्रीम कोर्ट में पैसे जाने हैं, हुक्म नहीं मायदा था, मायदा ये था कि सुप्रीम कोर्ट में पैसे जाने हैं। अब ये कह रहे हैं कि कौमी खजाने में गलत कह रहे हैं, मायदा पढ़ें, खजाने में जाएं या सुप्रीम कोर्ट में एक ही बात है। देखिए करप्शन कहाँ पे हुई? कोई करप्शन नहीं हो। देखिए सुप्रीम कोर्ट में भी अगर आप एक लम्हे के लिए भूल जाएं कि बरतानिया में मायदा क्या था, बरतानिया की अदालत ने क्या कहा है, सुप्रीम कोर्ट के अकाउंट में पैसा डालना कोई बहरिया टाउन या मलिक रियाज की जेब में पैसा डालना तो नहीं है, वो तो सुप्रीम कोर्ट के हाथ में है ना। सुप्रीम कोर्ट ने फैसला करना था कि ये पैसा हम किसको दें और उन्होंने फैसला कर दिया। 23 नवंबर 2023 को फैसला करके उन्होंने पैसा नहीं डाला, मलीर को नहीं दिया, डेवलपमेंट अथॉरिटी को, उन्होंने रियासत को दे दिया और सिंध हुकूमत को दे दिया। तो ये कभी भी ये पैसा मलिक रियाज या बहरिया टाउन की जेब में नहीं गया था, बरतानिया से आकर सुप्रीम कोर्ट की तहवील में था। ये कहना कि जी हमने या काबीना ने ये पैसा मलिक रियाज की जेब में डाल दिया, बिल्कुल गलत बात है। जेल में डाला होता तो आज 94 अरब रुपया कैसे रियासत को मुंतकिल हुआ होता। शराजी जी से पाकिस्तान में सियासी क़यादत को माइनस करने के लिए मुकदमात होते रहे माजी में भी, चाहे वो अल्ताफ हुसैन की तरह हो या नवाज शरीफ की तरह, जिस तरह आप भी हाई प्रोफाइल केसेस करते रहे। इस दौरान आप कह रहे थे मुझे जेल जाने नहीं दिया गया। अलकादिर ट्रस्ट का जिस दिन फैसला होना था, हाँ जी, इस सारे मंजरनामे में अगर देखें पाकिस्तान के तारीख के तनाजुर में, तो आप ये क्या समझते हैं कि पीटीआई में से भी एस्टेब्लिशमेंट को कोई खालिद मकबूल, अवाम को या एस्टेब्लिशमेंट को कोई खालिद मकबूल सिद्दीकी या शायद खाकान नून लीग से जैसे मिले, तो ऐसे मिलेंगे? नहीं, देखें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल एक मुत्तहिद जमात है। हमारा कायद कौन है वो बिल्कुल वाज़े है। ऐसा नहीं हो सकता कि इस जमात का कोई और ब्लॉक बने, अगर आपका ये हवाला है, ऐसा नहीं होगा, बिल्कुल नहीं। और अगर ऐसा कुछ करने की कोशिश करता है तो उसकी कोई वक़्त, कोई हकीकत नहीं होगी। बहुत शुक्रिया जी। थैंक यू जी। बड़ी